अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल तरब खान व्लॉग्स। आई होप मेरी प्यारी प्यारी यूट्यूब फैमिली बिल्कुल ठीक ठाक होगी। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। व्लॉग शुरू करने से पहले आज मैंने आप सबका बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करना है, क्योंकि आप सबके साथ की वजह से कल मेरे 10,000 सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हो चुके हैं। और यकीन करें कि मेरा एक एक सब्सक्राइबर मुझे एक एक मिलियन के बराबर लगता है। लिटरली कल मुझे ऐसे फील हुआ कि मेरे 10,000 सब्सक्राइबर्स नहीं हुए बल्कि 10 मिलियन सब्सक्राइबर्स हुए हैं। मेरे लिए इन 10,000 सब्सक्राइबर्स की वैल्यू 10 मिलियन से भी कहीं ज़्यादा बढ़कर है। आज मैं आप सबका तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। थैंक यू सो मच टू ऑल ऑफ़ यू, क्योंकि ये सब कुछ पॉसिबल हुआ आप लोगों के साथ और आप लोगों के प्यार की वजह से। मेहनत तो खैर मैं 1.5 साल से ही कर रही थी, लेकिन मेरी मेहनत बिल्कुल भी रंग ना लाती अगर आप लोगों का साथ मेरे साथ ना होता। तो मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इसी तरह मुझे सपोर्ट करते रहिएगा, क्योंकि आप लोगों की सपोर्ट के बगैर आई एम नथिंग। इतने अहम मौके पर मैं अपने रब का शुक्रिया अदा करना कैसे भूल सकती हूँ? ये तो हो ही नहीं सकता। जैसे ही 10,000 सब्सक्राइबर्स हुए, सबसे पहले जाकर वज़ू किया, जाए नमाज़ बिछाया और अपने रब का बहुत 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 शुक्रिया अदा किया और अपने रब को बताया कि मैं तो इस काबिल भी नहीं थी और मेरे रब ने हमेशा मुझे मेरी औकात से बढ़कर दिया। 1.5 साल के इस अरसे में कई बार ऐसे मौके आए जब मैं भी थक जाती थी, टूट जाती थी, डीमोटिवेट हो जाती थी और सोचती थी कि चैनल ही डिलीट कर दूं। और यकीन करें कि चैनल डिलीट करने वाली ही होती थी कि फिर अंदर से आवाज़ आती थी कि अल्लाह ताला से कभी मायूस ना होना, अल्लाह ताला की रहमत से कभी मायूस ना होना, क्योंकि ये मायूसी कुफ्र है। बस यही सोचकर चैनल डिलीट नहीं करती थी, फिर से नई लगन से मेहनत स्टार्ट करती थी और हमेशा सिर्फ एक बात याद रखती थी कि जैसे मेरे अल्लाह पाक ने फरमाया है कि अल्लाह मेहनत का सिला ज़रूर देता है। तो बस यही लाइन मैंने पकड़ ली थी और इसी लाइन को पकड़े हुए मैं मेहनत करती गई और माशाल्लाह अब आहिस्ता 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 सिला भी मिलना शुरू हो गया है। हर औरत को काम करना चाहिए, हर औरत को पैसा कमाना चाहिए, हर औरत को इंडिपेंडेंट होना चाहिए। अगर आप बेटी हैं, अनमैरिड हैं, तो आप देखें आपके वालिद के ऊपर कितना स्ट्रेस होता होगा घर के बाकी सारे अफराद के अखराजात पूरा करने का। अगर आप बेटी होकर थोड़ा सा उनका हाथ बटा देंगी तो उनको कितना रिलीफ मिलेगा। अगर आप मैरिड हैं तो आप अगर अपने हस्बैंड का थोड़ा सा हाथ बटा देंगी, थोड़ा सा फाइनेंसेस में उनको सपोर्ट करना शुरू कर देंगी, तो कितना अच्छा घर का माहौल हो जाएगा, आपके हस्बैंड कितना रिलीफ फील करेंगे। तो इसलिए हर औरत का इंडिपेंडेंट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यूट्यूब पर मैं औरत को काम करने का इसलिए कहती हूँ, देखें हमारा जिस तरह का माशरा है ना, तो हमारे यहाँ औरतों को इजाज़त नहीं दी जाती कि वो बाहर जाकर जॉब्स करें, या कुछ औरतें हैं जो पढ़ी लिखी हैं तो उनको सिर्फ इस हद तक इजाज़त दी जाती है कि वो सिर्फ स्कूल और कॉलेज में काम कर लें, बाकी ऑफिस जॉब्स वो नहीं कर सकती, क्योंकि हमारा माशरा कुछ इसी तरह का है। इसके अलावा कुछ औरतें पढ़ी लिखी नहीं होती या इतना ज़्यादा पढ़ी लिखी नहीं होती कि वो बाहर जाकर जॉब कर सकें। फिर आप पाकिस्तान के हालात देखें, इकॉनमी देखें, जॉब्स तो हैं ही नहीं ना पाकिस्तान के अंदर। अगर आप किसी स्कूल कॉलेज में जॉब करती भी हैं तो आपको कितनी सैलरी मिल जाएगी? 30,000, मैक्सिमम 35,000। और अगर आप किसी ऑफिस में जॉब कर लेती हैं ना, तो फिर आपको सुबह से लेकर रात तक रगड़ा लगवाएंगे और उसके बदले में फिर आपको 50-55 हज़ार रुपये देंगे। इसलिए मैं फ़ोर्स करती हूँ औरत को कि वो आराम से घर में बैठकर यूट्यूब पर काम कर सकती है और इससे 10 गुना ज़्यादा कमा सकती है। पाकिस्तान में कितनी ऐसी बच्चियां हैं जो पढ़ना चाहती हैं, आला तालीम हासिल करना चाहती हैं, लेकिन घर में फाइनेंशियल क्राइसिस होने की वजह से पढ़ नहीं पाती, यूनिवर्सिटी या कॉलेज में एडमिशन नहीं ले पाती। तो आप क्यों काम नहीं करती? आप यूट्यूब पर क्यों मेहनत नहीं करती? मैं नहीं कह रही कि आप कैमरे के सामने आए, मुझे पता है कि हर कोई यूट्यूब पर आना अलाउ नहीं करता। मैंने पहले भी एक मोटिवेशनल वीडियो अपलोड की थी, तो उसमें मुझे यही कॉमेंट्स आए थे कि हर कोई अलाउ नहीं करता। मैंने माना हर कोई अलाउ नहीं करता, लेकिन आप कन्विंस तो कर सकती हैं ना। देखें, वालिद हों या हस्बैंड हों, उनको कन्विंस करने का ना अपना एक अलग तरीका होता है। आपने अपने दलाइल से कन्विंस करना है और ऐसा नहीं होगा कि आप एक ही बार बात करेंगी और वो कन्विंस हो जाएंगे। नहीं, आप आहिस्ता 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 कन्विंस करेंगी। शायद इस प्रोसेस में 4 से 5 माह भी लग सकते हैं, लेकिन आपने मेहनत करते रहना है, आपने कन्विंस करना है, उनको समझाना है, उनको बताना है, उनको कहें कि आपको 1.5 साल का टाइम दें। अगर आप अपने आप को साबित नहीं कर पाती तो आप यूट्यूब छोड़ देंगी। हर काम को करने का ना अपना एक तरीका होता है। इसी तरह अगर आप शादीशुदा हैं तो आप
اپنے ہسبینڈ سے آرام سے بیٹھ کر پیار سے بات کریں، ٹھیک ہے، بجائے اس کے کہ آپ ان سے لڑائی جھگڑا کریں کہ جی آپ تو پرانے خیالات کے ہیں، آپ آرتھوڈاکس ہیں، آپ تنگ نظر ہیں. نہیں، ایسا مت کریں. آرام سے آہستہ آہستہ انہیں کنونس کرنے کی کوشش کریں. مجھے پتہ ہے کہ سٹارٹ میں وہ انکار کریں گے، کوئی بات نہیں، آپ چپ کر جائیں، لیکن آپ نے بات کرتے رہنی ہے، ٹھیک ہے. ایک دن ایسا آئے گا کہ وہ بھی آپ کی بات سے کنونس ہو جائیں گے. ہاں، ایک بات میں آپ لوگوں کو ضرور کہوں گی کہ اگر آپ کے والد یا آپ کے بھائی یا آپ کے ہسبینڈ آپ کے دلائل کے باوجود آپ کو یوٹیوب پر کام کرنے کی اجازت نہیں دیتے تو آپ نے بخوشی مان جانا ہے، ان سے لڑائی جھگڑا نہیں کرنا، کیونکہ والد ہوں، بھائی ہوں یا ہسبینڈ ہوں، یہ ہماری میجر سپورٹ ہوتے ہیں. اگر ان کی سپورٹ آپ کے ساتھ نہیں ہے تو کبھی بھی آپ یوٹیوب جوائن نہ کریں. عورت کا انڈیپینڈنٹ ہونا، اپنے پیروں پر کھڑا ہونا بہت زیادہ ضروری ہے، اور وہ اس لیے کہ عورت کی بھی اپنی بہت ساری خواہشات ہوتی ہیں. اس کو اپنی ہر خواہش پوری کرنے کے لیے اپنے بھائی کی طرف، اپنے والد کی طرف یا اپنے ہسبینڈ کی طرف دیکھنا ضروری نہیں ہے. انڈیپینڈنٹ لڑکی کی نا بہت ویلیو ہوتی ہے. آپ لوگ دیکھیں کہ گھر میں اگر آپ کے بھائی ہیں اور وہ کماتے ہیں تو آپ دیکھیں کہ والدین ان کو کتنی امپورٹنس دیتے ہیں، ہر چیز میں ان سے مشورہ لیتے ہیں، کوئی بھی کام کرنے سے پہلے ان سے پوچھتے ہیں. اسی طرح ہر وہ لڑکی جو انڈیپینڈنٹ ہے، جو کام کرتی ہے، اس کی بھی بہت اہمیت ہوتی ہے. گھر میں کچھ بھی نئی چیز آنی ہو یا کچھ بھی کوئی گھر کے بارے میں کوئی فیصلہ کرنا ہو تو اس سے مشورہ ضرور لیا جاتا ہے. شادی شدہ عورت کے اپنے خواب ہوتے ہیں بھائی، وہ اپنے گھر کو سجانا چاہتی ہے، اپنے گھر کو بنانا چاہتی ہے. اگر چھوٹے سے گھر میں ہے تو اپنے لیے تھوڑا سا بڑا گھر بنانا چاہتی ہے، اچھا فرنیچر رکھنا چاہتی ہے، بچوں کو اچھے سے اچھے اسکول میں پڑھانا چاہتی ہے، اپنی گرومنگ کرنا چاہتی ہے. اور ان سب چیزوں کے لیے نا وہ اپنے شوہر پر ڈیپینڈنٹ ہوتی ہے. اگر وہ اپنا خود کمائے، اگر وہ خود اپنے پیروں پر کھڑا ہو تو ان چھوٹی چھوٹی چیزوں کے لیے نا اس کو اپنے شوہر کی طرف نہ دیکھنا پڑے. اگر بیوی انڈیپینڈنٹ ہو نا تو ہسبینڈس کا بھی کافی بوجھ کم ہو جاتا ہے. ہسبینڈ بیچارہ تھوڑا سا ریلیکس ہو جاتا ہے، تھوڑا اس کو بھی ریلیف مل جاتا ہے. ورنہ تو پھر سارے اخراجات کا بوجھ بیوی کا بھی، بچوں کا بھی، سب کا ایک بیچارے اکیلے ہسبینڈ پر ہوتا ہے. لیکن اگر بیوی بھی ارن کرتی ہو تو ہسبینڈ کے اوپر جو پریشر ہوتا ہے نا وہ تھوڑا کم ہو جاتا ہے، کیونکہ پھر دونوں مل کر اپنے گھر کے اخراجات کا بوجھ اٹھاتے ہیں، اپنی لائف کے بارے میں ڈیسیژنز دونوں مل کر کرتے ہیں. بہت ساری میری بہنیں جو آلریڈی یوٹیوب پر کام کر رہی ہیں لیکن ویوز نہ آنے کی وجہ سے، سبسکرائبرز نہ بڑھنے کی وجہ سے مایوسی، نا امیدی کا شکار ہو چکی ہیں. تو پلیز آپ لوگوں نے مایوسی اور نا امیدی کا شکار نہیں ہونا، ٹھیک ہے، کیونکہ جیسے ہی آپ مایوسی کا شکار ہوتے ہیں نا بس وہیں سے ساری گڑبڑ شروع ہوتی ہے. آپ کا کام ہے صرف محنت کرنا، محنت بھی صحیح ٹریک پر کرنا، ٹھیک ہے. 2 نمبر طریقے اختیار نہیں کرنے آپ نے کامیابی حاصل کرنے کے لیے. صحیح ٹریک پر محنت کریں، اپنا کانٹینٹ اچھا رکھیں، کانٹینٹ پر دھیان دیں. بہت سارے لوگ کانٹینٹ پر دھیان نہیں دیتے اور بس کہتے ہیں کہ ویوز نہیں آ رہے، سبسکرائبرز نہیں بڑھ رہے. بھائی آپ اپنا کانٹینٹ تو دیکھیں نا، کانٹینٹ تو چینج کریں نا اپنا. اگر آپ کے ویوز، آپ کے سبسکرائبرز نہیں بڑھ رہے ہیں تو تھوڑا سا اپنا کانٹینٹ بھی چینج کر کے دیکھیں اور صبر کریں. کم از کم 1.5 سال. میری ایگزامپل آپ لوگوں کے سامنے ہے، بار بار آپ لوگوں کو موٹیویٹ اسی لیے کرتی ہوں کہ کہیں آپ بھی میری طرح درمیان میں مایوسی کا شکار نہ ہو جائیں. جب آپ مایوسی کا شکار ہوں گی نا، آپ اپنے چینل پر کام کرنا چھوڑ دیں گی. 10 دن، 15 دن، 20 دن، مہینہ، 2 مہینہ، پھر آپ کام ہی نہیں کریں گی. اسی ٹائم میں کیا ہوگا، جو آپ کا کمپیٹیٹر ہوگا نا وہ آہستہ آہستہ محنت کرتا چلا جائے گا، آگے بڑھتا چلا جائے گا، وہ آگے بڑھتا چلا جائے گا اور وہ کامیاب ہو جائے گا اور آپ وہیں کی وہیں رہ جائیں گی. تو بس آپ نے مایوس نہیں ہونا، نا امید نہیں ہونا. چھوڑ دیں گے ٹینشن ویوز نہیں آ رہے، چھوڑ دیں گے ٹینشن سبسکرائبرز نہیں بڑھ رہے. انشاءاللہ ایک دن بڑھیں گے. آپ کا کام ہے محنت کرنا، کام کرنا، کانٹینٹ بنانا، بس باقی ہر فکر آپ چھوڑ دیں. تو بس یہ تھا میرا آج کا ولاگ. تھوڑی سی موٹیویشن میں نے آپ لوگوں کو دینے کی کوشش کی ہے، کیونکہ میں چاہتی ہوں کہ ہر عورت انڈیپینڈنٹ بنے، پاکستان کی ہر عورت اپنے پیروں پر کھڑی ہو. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.